शेर ने एक जोरदार दहाड़ लगाई, जमीन कांप उठी। उसने रुख किया करबला की तरफ। अब मैदान करबला में इमाम हुसैन के शेर अबुल हारिस आ चुका था। तभी एक तेज हवा चली, धूल का तूफान उठा और फिर शेर की गूंजती दहाड़ ने सबकी रूहें हिला दी। उसने इमाम हुसैन के जिस्म मुबारक के पास खड़े होकर जोर से दहाड़ा, जैसे कह रहा हो, अब मेरे मौला को कोई नहीं छू सकता। यजीदी लश्कर के सिपाहियों ने दूर से ही तीर चलाए, लेकिन तीर शेर की चमड़ी से टकराकर टूट गए। किसी में हिम्मत नहीं था सामने से वार करने की। कोई आगे बढ़ा तो उसका शिकार बन गया। उस दिन अबुल हारिस अकेले खड़ा रहा, न किसी डर से न किसी हुक्म से, सिर्फ मोहब्बत और वफादारी से। उसने देखा उसके मौला की लाश रेत पर पड़ी है। उसने एक ऐसी दहाड़ मारी जो आसमान तक जा गूंजी। अबुल हारिस ने यजीद की फौज पर हमला बोल दिया। दर्जनों सिपाही उसके पंजों और दांतों के शिकार हो गए। यजीद के सिपाही भागने लगे। किसी ने कहा, ये कौन है? तो जवाब मिला, ये वही है जिसे अली ने पाला था और हुसैन की मोहब्बत में पला बड़ा हुआ है। अबुल हारिस ने इमाम हुसैन की लाश के पास बैठकर उनका पहरा देने लगा। किसी को करीब नहीं आने दिया। उसकी आंखें नम थी, लेकिन चेहरा सुकून से भरा था। ये वही शेर था जिसने करबला के मैदान में अपने मौला हुसैन की लाशे मुबारका की हिफाजत की और यजीद की फौज को कांपने पर मजबूर कर दिया। अबुल हारिस ने इमाम हुसैन की लाश के पास लेटकर अपना सर उनके कदमों में रख दिया। लेकिन सवाल ये उठता है, ये शेर कहाँ से आया? इसका नाम अबुल हारिस क्यों पड़ा और इमाम हुसैन से इसका रिश्ता क्या था? एक दिन हजरत अली रदियल्लाहु ताला अन्हु, जिन्हें शेर खुदा भी कहा जाता है, मस्जिद में बैठकर लोगों को इस्लाम की बातें बता रहे थे। तभी कुछ लोग घबराकर दौड़े दौड़े उनके पास आए और बोले, ऐ अमीरुल मोमिनीन, हमारी बस्ती की तरफ एक शेर आ रहा है। हमें डर है कि वो हमें नुकसान न पहुंचा दे। हजरत अली ने बहुत सुकून से कहा, डरो मत, ये शेर किसी को नुकसान नहीं पहुंचाएगा। तभी क्या हुआ, एक बड़ी सी शेरनी वहां पहुंची और हजरत अली के कदमों में सर झुकाकर सलाम किया। उसने अपने साथ एक नन्हे से शेर ने बच्चे को भी लिए हुआ था। शेरनी ने हजरत मौला अली से कहा, ऐ मौला, मैं इस बच्चे की माँ हूँ, इसका बाप मर गया है। मैं चाहती हूँ ये बच्चा महफूज रहे और किसी नेक हाथों में पलकर बड़ा हो। हजरत अली ने मुस्कुरा कर कहा, तू बेफिक्र हो जा, मैं इसे ऐसे इंसान के हवाले करूँगा जो यतीमों की बेहतरीन परवरिश करता है। शेरनी हैरान हुई और बोली, ऐ मौला, ऐसा कौन है? हजरत अली ने जवाब दिया, मेरा बेटा हुसैन। फिर उन्होंने इमाम हुसैन को बुलाया और शेर का बच्चा उनके हवाले कर दिया। इमाम हुसैन ने उस नन्हे शेर को अपनी गोद में उठाया, प्यार से उनके सर पे हाथ फेरा और नाम रखा अबुल हारिस। अब अबुल हारिस मदीना में इमाम हुसैन के घर में पलने लगा। वो उनके साथ ही रहता, उनके साथ ही सोता, उनके पीछे पीछे चलता। उसकी आंखों में अपने मौला के लिए बेपनाह मोहब्बत झलकती थी। वक्त गुजरता गया और अबुल हारिस एक ताकतवर जवान शेर बन गया। उसकी दहाड़ इतनी जोरदार थी कि लोग दूर से ही कांप जाते। कुछ लोगों को डर लगने लगा, ये शेर कहीं हमको नुकसान न पहुंचा दे। उन्होंने हजरत अली से आकर शिकायत की, ऐ अमीरुल मोमिनीन, अबुल हारिस बहुत बड़ा और ताकतवर हो गया है। हम मस्जिद में आने से भी डरते हैं। हमें डर है कि ये कहीं हमला न कर दे हम पर। हजरत अली अपने बेटी इमाम हुसैन के पास आए। उन्होंने बहुत नरमी से कहा, ऐ मेरे प्यारे हुसैन, तुम्हारा शेर अबुल हारिस अब जवान और ताकतवर हो गया है। कुछ लोग उससे डरते हैं और मस्जिद में आने से भी कतराते हैं। क्या अच्छा न हो कि हम उसे आजाद कर दें ताकि लोग सुकून से इबादत कर सकें? ये सुनकर हजरत इमाम हुसैन की आंखों में आंसू आ गए। उन्हें अपने शेर से बहुत मोहब्बत थी, लेकिन उन्होंने अपने वालिद की बात को बड़ी अदब से कबूल किया और
اور فرمایا بابا جان یہ شیر تو مجھ سے بہت محبت کرتا ہے، لیکن اگر آپ کی یہی مرضی ہے تو میں اسے ضرور آزاد کر دوں گا، بس آج کی رات گزار لینے تھے اس کے ساتھ، کل صبح یہ شیر مدینہ میں نظر نہیں آئے گا۔ حضرت علی نے اپنے بیٹے امام حسین کو گلے لگایا اور ان کی آزمائش پر انہیں دعا دی۔ اس رات جب امام حسین تہجد کی نماز کے لیے اٹھے تو وہ ابو الحارث کو کھانا دے گئے۔ انہوں نے شیر کو سب کچھ بتا دیا۔ شیر نے بڑی غور سے مولا کی بات سنی، اس کی آنکھوں میں بھی جدائی کا غم نظر آ رہا تھا۔ اس نے کہا اگر یہ آپ کی مرضی ہے تو میں چلا جاؤں گا، مگر ایک وعدہ کیجیے، ہم دوبارہ ضرور ملیں گے۔ مولا نے مسکرا کر کہا سنو ابو الحارث، 61 ہجری 10 محرم الحرام کو کربلا کے میدان میں ایک ٹیلے کے پاس تمہیں ایک آواز سنائی دے گی، اس وقت فوراً آ جانا، وہیں ہماری ملاقات ہوگی۔ ابو الحارث نے پوچھا کیا آپ مجھے پکاریں گے؟ مولا نے سر جھکا کر کہا نہیں۔ پھر اس نے پوچھا کیا آپ کے بھائی حضرت عباس مجھے پکاریں گے؟ مولا نے آنسوؤں میں کہا نہیں۔ پھر امام حسین نے بھاری آواز میں کہا شاید میری 4 سال کی بیٹی بی بی سکینہ یا میری وفادار خادمہ بی بی فضا تجھے پکارے۔ کربلا کی تپتی ریت پر جب ہر رشتے کی کسوٹی لگ رہی تھی، جب اسلام کا تاج اچھالا جا رہا تھا، جب عظمتیں قربان ہو رہی تھی، وہیں کہیں دور جنگل کے سناٹے میں ایک شیر کروٹ بدل رہا تھا۔ وہ شیر تھا ابو الحارث۔ مدینہ میں ایک وقت تھا جب امام حسین نے اپنے وفادار شیر سے کہا تھا ابو الحارث تو مجھ سے تو جدا ہو جائے گا، مگر سن 61 ہجری 10 محرم کے دوپہر کو کربلا کے ٹیلے کے پاس تجھے ایک معصوم آواز بلائے گی اور وہ بلاوا ہی تیری منزل ہوگی اور پھر ہم ایک دوسرے سے ملیں گے۔ شیر نے اپنی آنکھوں سے اپنے مولا کو آخری بار بے قراری سے دیکھا تھا، پھر وہ جنگل کی طرف چل پڑا، لیکن اپنا دل امام حسین کے قدموں میں چھوڑ گیا۔ کربلا کی گرم ریت خون سے لطفت ہو چکی تھی، حسین اپنے وفادار سمیت شہید ہو چکے تھے۔ عمر ابن سعد کا لشکر حسین کے جسم پر گھوڑے دوڑانے کی تیاری کر رہا تھا، جسم مبارک روندنے کی پلاننگ کی جا رہی تھی، گھوڑے کے ٹاپوں سے نبی کے نواسے کو مسلنے کی منصوبہ بنائے جا رہے تھے۔ اسی بیچ بی بی فضا نے کانپتی آواز میں بی بی زینب سے کہا سیدہ کیا میں اسے پکاروں؟ بی بی زینب نے آنکھیں بند کی، صرف اتنا کہا ہاں اب وقت آ گیا ہے۔ بی بی فضا نے آسمان کی طرف دیکھا، ہاتھ اٹھائے اور کہا اے جنگلوں کے بادشاہ، اے امام کا وفادار، تیری مولا کی بیٹی تجھے پکارتی ہے، آجا، کربلا کی زمین تیری وفاداری کی گواہی مانگ رہی ہے۔ اسی پکار کے بیچ عراق کے ایک جنگل میں ابو الحارث سویا ہوا تھا۔ ایک اس کی آنکھ کھلی، اس کے کان کھڑے ہو گئے، اسے کہیں دور سے سکینہ کی معصوم سسکی سنائی دی، اور پھر فضا کی آواز، اور پھر مولا حسین کی دی ہوئی وعدہ یاد آنے لگا۔ اس کے بعد مولا نے شیر کو حکم دیا تو عراق کے ایک جنگل میں چلا جا، جہاں کا شیر بادشاہ مر گیا ہے، اب تو وہاں کا نیا بادشاہ ہے۔ امام حسین نے بہت دکھی دل سے ابو الحارث کو الوداع کیا اور اسے جنگل بھیج دیا، لیکن ساتھ ہی فرمایا جب مجھے تیری ضرورت ہوگی تو ضرور آئے گا میرے پاس۔ ابو الحارث نے سر جھکا لیا اور مدینہ چھوڑ کر عراق کے جنگل کی طرف چل پڑا۔ اللہ اپنے نیک بندوں کی حفاظت کرتا ہے، کبھی کبھی وہ ایسے راستے نکال دیتا ہے جو ہمارے سوچ سے بھی باہر ہوتے ہیں، جیسے ایک شیر کو مددگار بنا دینا۔ اگر ایک جانور بھی سمجھ سکتا ہے حسین حق پر ہے تو انسان کیوں نہیں سمجھتا؟ شام ڈھلنے لگی، کربلا خاموش ہو چکا تھا۔ ابو الحارث نے آسمان کی طرف دیکھا، جیسے کہہ رہا ہو اے اللہ اب میرا کام پورا ہوا، اب مجھے بھی میرے مولا کے ساتھ اپنے پاس بلا لے۔ اور پھر اس نے بھی اپنی آخری سانس وہی لی، اپنے مولا کے قدموں میں۔